अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ सादिक फरीद और आप देख रहे हैं देसी मुंडा। खुदा और मोहब्बत, खुदा और मोहब्बत, खुदा और मोहब्बत, हर तरफ एक ही शोर है, खुदा और मोहब्बत सीज़न 3। हर कोई यही सोच रहा है कि खुदा और मोहब्बत सीज़न 3 की स्टोरी क्या होगी। क्या ये पहले सीज़न से मिलती जुलती होगी या कुछ मुख्तलिफ होगी। तो बहुत सारे लोगों ने इसका टीज़र और ओएसटी वगैरह देखा है, तो उन्होंने ये सोच रहे हैं कि इसकी स्टोरी पहली सीज़न और खानी का मिक्सचर होगी। क्या आप लोग भी यही समझते हैं? अगर यही समझते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लेकिन इसकी स्टोरी बिल्कुल मुख्तलिफ है। चलते हैं इसकी स्टोरी की तरफ, लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि अगर आप 10,000 का कैश प्राइज़ जीतना चाहते हैं, वो भी बगैर किसी इन्वेस्टमेंट के, तो आपको इसकी मुकम्मल डिटेल दी जाएगी इस स्टोरी के एंड में। लिहाजा वीडियो पूरी देखिएगा। तो जी हाँ नाजरीन, हम बात कर रहे थे खुदा और मोहब्बत सीज़न 3 की। तो इसकी स्टोरी आपने पहले 2 सीज़न तो देखे होंगे और आपको पता ही होगा कि पहले सीज़न में जो है लड़का अमीरज़ादा दिखाया गया था और लड़की एक गरीब माँ मस्जिद की बेटी दिखाई गई थी। और लड़के को जब लड़की से इश्क होता है तो वो अपनी अमीरी छोड़कर चला जाता है और एक रेलवे स्टेशन पर कुली बन जाता है। और वो पहले एक आवारा और अमीरज़ादा लड़का था, लेकिन बाद में लड़की के इश्क में वो नेक बन जाता है और नमाजी परहेज़ी हो जाता है। लेकिन लड़की के गरीब होने की वजह से लड़के के घर वाले नहीं मानते और लड़की की भी कहीं और मंगनी हुई होती, इस वजह से उनकी शादी नहीं हो पाती। लेकिन लड़की किसी काम में एंड में मार जाती है और फिर दूसरा सीज़न शुरू होता है। तो दूसरा सीज़न वहीं से ही शुरू होता है जहाँ पे पहला ख़त्म हुआ होता है। इन्होंने क्या किया था कि दूसरे सीज़न में पहले की दोबारा पूरी स्टोरी दिखाई है, उसके बाद दूसरा सीज़न शुरू किया है। तो उसमें जब वो लड़की मार जाती है तो सारों की आपस में सुलह हो जाती है। फिर वो लड़के को यानी कि इमरान अब्बास को उसका ध्यान बटाने के लिए बाहर पढ़ने के लिए भेज देते हैं। बाहर जाता है तो उधर उसे अपने इस्लामी हुलिये की वजह से काफ़ी तानो तशनी बर्दाश्त करनी पड़ती है, लेकिन वो साबित कदम रहता है। उसके साबित कदम रहने पर और सब्र करने पर एक वहाँ की लड़की उस पर फ़िदा हो जाती है। और वो लड़की भी पहले आज़ाद ख्याल लड़की होती है, लेकिन उसके इश्क में आके वो भी नेक और पारसा बन जाती है। लेकिन इमरान अब्बास अपनी पहली मोहब्बत की वजह से उससे शादी नहीं करता और एंड इसी तरह होता है कि दोनों ड्रामों में लड़की लड़के का आपस में मिलन नहीं होता। तो अब सीज़न 3 शुरू हो रहा है। क्या इसमें भी ऐसा ही होगा कि आपस में मिलेंगे या एंड में कोई मर जाएगा? क्या होगा? सब यही सोच रहे हैं। तो इसकी स्टोरी पहले से बिल्कुल मुख्तलिफ होगी, क्योंकि इसमें उन्होंने मेन एक्टर भी चेंज कर दिया है। जी हाँ नाज़रीन, इसमें तमाम एक्टर भी नए हैं। इसमें मेन जो किरदार दिए गए हैं वो फ़रोज़ ख़ान और इकरा अज़ीज़ को है। उनके साथ जुनैद खान और तुबा मैम भी होंगी। इसकी स्टोरी कुछ यूँ नज़र आ रही है कि जो इकरा अज़ीज़ और जुनैद खान एक अमीर ख़ानदान से तल्लुक़ रखते होंगे, आपस में कज़न होंगे और इनकी आपस में एंगेजमेंट भी हुई होगी। और दूसरी तरफ फ़रोज़ ख़ान और तुबा मैम जो नॉर्मल फैमिली से तल्लुक़ रखते होंगे और दोनों आपस में कज़न होंगे। और फ़रोज़ ख़ान इकरा अज़ीज़ के वालिद की कंपनी में जॉब करता होगा। एक दिन उसकी नज़र इकरा अज़ीज़ पर पड़ेगी तो वो अपना दिल हार बैठेगा और फिर उसके पीछे पड़ जाएगा। उसके उसके पीछे जाने की वजह से इकरा अज़ीज़ भी उसे के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाएगा, जिससे उसका इश्क जो है वो मज़ीद पक्का हो जाता है। उसके बाद जब इकरा के बाप को इस बात की खबर मिलती है तो इकरा की शादी उसके कज़न के साथ फिक्स कर देता है। और जब फ़रोज़ ख़ान को इस बात का इल्म होता है तो वो जाता है इकरा के पास, तो इकरा आगे से कुछ ख़ास रिस्पॉन्स नहीं देती और वो अपनी शादी इंजॉय कर रही होती है।
تو اس وجہ سے اس کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور بہت دکھی ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف اس کے گھر والے اس کی شادی اس کی کزن سے کروانا چاہتے ہیں۔ انہی دوران اقرا کا باپ اس سے جان چھڑوانے کے لیے کسی کام کی وجہ سے بھیج دیتا ہے اسے بہاولپور کے ایریے میں۔ تو رستے میں ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور اس کی گھر لاش آتی ہے جس کا بالکل چہرہ تباہ ہو چکا ہوتا ہے، اور یہ خبر سن کے اس کے گھر والے فل دکھی ہو جاتے ہیں، سب رونے لگ جاتے ہیں۔ لیکن اصل میں وہ مرتا نہیں ہے کیونکہ اس کا سامان چوری ہو گیا تھا، اور جس نے سامان چوری کیا تھا وہ مرتا ہے، اور کیونکہ چہرہ پہچان نہیں ہوتا تو سامان کی وجہ سے لاش اس کے گھر بھیج دیتے ہیں، اور وہ اپنے دل ٹوٹنے کی وجہ سے، دکھی ہونے کی وجہ سے وہ وہیں گھر واپس آنے کی بجائے، اور کیونکہ گھر میں اس کے رشتے کی بات چل رہی ہوتی ہے اور وہ شادی کرنا نہیں چاہتا اس سے، تو وہ ادھر ہی کلی بن جاتا ہے۔ جیسا کہ پہلے سیزن میں بھی کلی، کیونکہ سیزن وائز چل رہا ہے تو کچھ نہ کچھ تو انہوں نے اندر جو ہے سیم چیز ڈالنی ہوتی ہے، کلی بن جاتا ہے۔ کچھ عرصے کے بعد اقرا عزیز کا وہاں سے جانا ہوتا ہے تو ان کا آمنا سامنا ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی اقرا عزیز کو دیکھتا ہے تو اس کے غم دوبارہ سے تازہ ہو جاتے ہیں، اور اس کی دل لگی جو ہے وہ اس پہ غالب آ جاتی ہے، اور وہ سب کام چھوڑتا ہے، چھوڑ کر ایک جا کے دربار پہ بیٹھ جاتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا اقرا عزیز اسے ملے گی اور کیا اسے نہیں ملے گی؟ کیا وہ اینڈ میں مر جائے گا یا کوئی اور مرے گا؟ ان تمام سوالات کے جواب بتا کر میں آپ کا انٹرسٹ ختم نہیں کرنا چاہتا، نہ ہی آپ کا مزہ خراب کرنا چاہتا ہوں، لیکن اگر آپ ان میں سے کسی کا جواب جانتے ہیں تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ امید کرتا ہوں آپ کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل دیسی منڈے کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی بیل کا بٹن آن کر لیں اور آل نوٹیفیکیشن بھی آن کر لیں۔ شکریہ جی۔ تو ناظرین، اب چلتے ہیں 10,000 کی کیش پرائز کی طرف۔ جی ہاں، کیا آپ لوگ 10,000 کیش پرائز جیتنا چاہتے ہیں؟ اگر جیتنا چاہتے ہیں تو ہمارے اسی چینل دیسی منڈا کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور بیل کا آئیکن آن کر لیں، کیونکہ ہم بہت جلد اس پر ایک قرعہ اندازی کریں گے جس میں 10,000 کی کیش پرائز دیں گے۔ تو اگر قرعہ اندازی میں شامل ہونا ہے تو وہ بہت ہی آسان طریقہ ہے، اس کے لیے آپ کو کوئی مشکل کام نہیں کرنا ہوگا۔ ہم بہت جلد ایک ویڈیو اپلوڈ کریں گے جس میں اناؤنس کیا جائے گا قرعہ اندازی کی ڈیٹ۔ اس قرعہ اندازی والی کی ڈیٹ والی جو ویڈیو ہوگی اس کے نیچے آپ نے ایک کمنٹ کرنا ہے اور آپ قرعہ اندازی میں شامل ہو جائیں گے۔ مین بات یہ ہے کہ آپ کو اس بات کا پتہ کیسے چلے گا کہ قرعہ اندازی والی ویڈیو آ گئی ہے، اور اس کو آپ دیکھ کے اس کے نیچے کمنٹ کریں۔ اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ ہمارے چینل دیسی منڈے کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کا آئیکن آن کر لیں، تاکہ جیسے ہی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں آپ کو فوراً نوٹیفیکیشن مل جائے اور آپ فوراً جا کے اس کے نیچے کمنٹ کر کے قرعہ اندازی میں شامل ہو جائیں۔ یاد رکھیں، اس قرعہ اندازی کے لیے کوئی آپ کو انویسٹمنٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بالکل فری ہے، اور بالکل فری ہے، اور یقیناً آپ کو نام ملے گا۔ جس کا نام نکلا اسے ملے گا لازمی، اس میں کوئی دھوکہ فریب یا اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوگی۔ اور اس کے علاوہ ہم اپنے چینل پہ عام طور پہ جو ہے خرید و فروخت کی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، اگر اس طرح کی بھی آپ نے دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر بھی ہمارا چینل دیسی منڈا سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کا آئیکن آن کر لیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ بھی کوئی چیز اپنی سیل کرنا چاہتے ہیں تو ہم نے ڈسکرپشن میں اپنا نمبر دے دیا ہے، اس پہ آپ رابطہ کر کے ہم سیل کروا سکتے ہیں۔ شکریہ۔